नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम फैयुद्दीन। सबसे पहले मैं आज की वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं कि जो स्वीडन के अंदर हमारे कुरान मजीद को रोड पे रख कर जलाया गया, उसकी सबसे पहले हम मजम्मत करते हैं। और मैं बताना चाहूँगा कि इस हवाले से लोगों ने ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई, लेकिन मेरा दिल कर रहा है कि मैं आपको इस वीडियो के बारे में बताऊँ भी कि उन्होंने किस तरह ये अमल किया और क्यों किया और वो क्यों करते हैं। ये आप वीडियो पूरी देखें और सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मैं आपको ये बताता हूँ कि उन्होंने ये अमल कैसे किया। सबसे पहले तो उन्होंने अपनी अदालत में एक दरख्वास्त दी कि जी हम कुरान मजीद जो मुसलमानों की हॉली बुक है, हम उसकी जो है वो गुस्ताखी करना चाहते हैं। गुस्ताखी का लफ्ज़ नहीं, वो वहाँ पे इजहार राय का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। आज़ादी इजहार राय का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपनी अदालत को ये दरख्वास्त दी कि हम जनाब ये जो कुरान है उसको जलाना चाहते हैं। तो वहाँ की स्वीडन हुकूमत ने, चूँकि गैर मुल्की गैर इस्लामी मुल्क है, उन्होंने इस चीज़ की जनाब दरख्वास्त दे दी थी। दरख्वास्त पर उन्होंने मंजूरी दे दी। तो जिस बंदे ने वो अमल किया तो उसने सबसे पहले सोचा कि दिन का कौन सा इंतखाब किया जाए। उन्होंने ईद उल अज़हा का दिन, जो कि इस्लाम में एक बहुत ही नायाब दिन है और उस दिन लोग मुसलमान सारे सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हैं, उस दिन को उसने चूज़ किया। और जगह कौन सी चूज़ की? उसने मस्जिद चूज़ की। मस्जिद के सामने उसने माज़ल्लाह कुरान मजीद को जलाया। वो मुल्क जहाँ पर सड़कों पर च्युइंगम फेंकना और थूकना, ऐसा अमल करना भी जुर्म है, वहाँ पर रख कर हमारे कुरान को जलाया गया। उनको पता है कि ये जो इस्लामी मुल्क है, ये इस्लामी ममालिक है, इनमें कोई दमखम बाकी नहीं है। ये आज हम इनके नबी की, आज हम कुरान मजीद की गुस्ताखी करेंगे, कल हम इनको डॉलर दे देंगे, ये चुप हो जाएंगे। जब हम भी हुकूमत वक्त से यही गुजारिश करेंगे कि वो उनके एम्बेसडर को बुलाएं और क्या कहें कि जब ना फ्रांस ने हुजूर के खिलाफ ड्रामा बनाया ना खलीफा अब्दुल हमीद के दौर में, तो उसने फ्रांस के एम्बेसडर को, फ्रांस के सफ़ीर को सामने बुलाया और सामने बैठा के कहा कि तुमने वो हुजूर के खिलाफ ड्रामा बनाया है। तो कहता है जी नहीं वो तो ऐसे है, तो वैसे है। तो वो खलीफा अब्दुल हमीद कहता है उसको रोको। तो वो कहने लगा जी अब तो उसकी टिकटें शाया हो गई है, वो रुक नहीं सकता। तो खलीफा अब्दुल हमीद ने उसके सामने ऐसे करके तलवार लहराई और कहा अगर तुम ऐसा अमल से बाज नहीं आओगे, अगर तुमने हुजूर के खिलाफ ड्रामा चलाया या हुजूर की बेहुरमती और हुजूर के कार्टून दिखाए, तो फिर मैं पूरी उम्मत मुस्लिमा में जिहाद का ऐलान करूंगा और तुम्हें काटने का हुक्म दे दूंगा। जब ये बात सुनी तो उसने उसी वक्त जाके ड्रामे को, अपने मुल्क को बताया कि मुसलमान इस मामले में बड़े हसास हैं। आज हमें भी यही हसासियत का इजहार करते हुए उनको बताना चाहिए कि हुजूर पाक की इज़्ज़त और कुरान मजीद की इज़्ज़त हमारे नज़दीक कितनी हसास है। आज मैं सुन रहा था हमारे वज़ीर आज़म साहिब जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहिब, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने एक बहुत जुर्रतमंदाना बयान दिया। पिछले दिनों तुर्क सदर ने भी बहुत अच्छा बयान दिया कि हम आज जो मैं सुन रहा था कि क्या बयान दिया, उसने कहा कि वो जो लानती शख्स और वो खबीस किस्म का शख्स जिसने वो हमारी किताब हॉली कुरान की गुस्ताखी की, हम उसकी मजम्मत करते हैं। और मैं आपको बताऊं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये बहुत अच्छा अमल किया। और एक बात और बताऊं कि ये क्यों इस्लाम की मुखालफत करते हैं, हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं और कुरान मजीद की शान में गुस्ताखी करते हैं। जब ये इसका मुकाबला नहीं ना कर सकते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्नहु लहाफ़िज़ून, फरमाया ਅਸੀਂ खुद इसको नाज़िल किया और हम खुद ही इसकी हिफाजत वाले हैं। जब अल्लाह ने इसकी हिफाजत का ज़ुम्मा लिया हुआ है और इनको पता है ना हम इसमें रद्दो बदल नहीं कर सकते, तो इनको इस बात की बड़ी तकलीफ है कि हमारी बुक्स वो हैं जिनके अंदर हमने खुद ही वो तब्दीली कर दी। तो इनको वो दुख और तकलीफ होता है। इस वजह से होता है कि इनके पास ऐसी कोई बुक ही नहीं है कि वो कुरान मजीद का मुकाबला कर सके। और हमारे नबी की शान वराउल वरा है। ये मैं देखता रहता हूँ कि सोशल मीडिया में बाद दफ़ा लोग कहते हैं जी लिख दें कि कुरान मजीद जैसी बुक नहीं है। वो सोचने वाली बात है कि ये कोई बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि वो बुक जिसमें सारी इंसानियत का और रूह इंसानियत का बयान मौजूद है, कुल्लुन फी किताब मुबीन, सारा कुछ किताब के अंदर नाज़िल किया गया और बयान किया गया है। इससे इनको तकलीफ इस वजह से है कि हम इस जैसी बुक नहीं ला सकते।
میں یہی کہوں گا عالم اسلام کو اور 56 اور 57 اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو، جو جس طرح ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بیان کیا کہ اگر یہ اس چیز سے باز نہ آئے تو پھر نہ کہنا کہ ہم آپ کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. یہی بات یونائٹڈ نیشن سے بھی کرنی چاہیے ہمیں کہ وہ بھی اس بات کو ضرور اٹھائے. جب صلاح الدین ایوبی کے دور میں برنس نے کہا نا اینا محمدکم ادعو ینصرکم، بلاؤ محمد نو تہاڈی مدد کرنا، صرف اتنی بات خلیفۃ المسلمین تک پہنچ گئی. جب یہ بات پہنچی نا تو صلاح الدین ایوبی غصے سے کھڑا ہو گیا، کہنے لگا میں اس وقت تک سوؤں گا ہی نہیں، اس وقت تک کمر لمبی بھی نہیں کروں گا جب تک میں اس صلیبی جنرل کا وہ گردن نہ کاٹ دوں. جب ایک وقت آیا سارے صلیبی جنرل فتح کر لیا نا، صلیبی جنرل قید ہو گیا، تو اس نے فرمایا تو نے کہا تھا کہ انا محمدکم ادعو ینصرکم، بلاؤ محمد کو تمہاری مدد کرے. نعم انا انوب رسول اللہ فی الانکسار لامتی، فرمایا ہاں ہاں مجھے بھیجا ہے نبی پاک نے اب اپنی امت کی، اور اب بات کر کیا کرنا. اس نے کیا بات کرنی تھی؟ پھر اپنی تلوار سے، اپنے ہاتھ سے صلاح الدین ایوبی، سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنا ہاتھ سے اس کا سر کاٹا، اور اس کو سر کاٹ کر سارے صلیبی جنرلوں کے خیموں میں بھیجا اور کہا کہ اس لیے تمہیں معافی کی کہ تم نے ہمارے نبی کے بارے میں بات نہیں کی، اور اس کا سر اس لیے کاٹا ہے کہ اس نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی. تو یہی دم خم میں چاہتا ہوں اور پورا عالم اسلام چاہتا ہے، عالم اسلام کے لوگ چاہتے ہیں. چونکہ یہ سوشل میڈیا کے حوالے سے میں اپنا پیغام پورے عالم اسلام کو دینا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی اچھی عمل نہیں ہو رہے، یہ ہمارے قرآن مجید کی شان میں گستاخی اور نبی کریم کی شان میں گستاخی، نبی کریم کی شان میں گستاخی کر کے یہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور قرآن مجید کی شان میں گستاخی کر کے یہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ یہ کچھ ثابت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ہمارا قرآن، ہمارا نبی، سب اگر کتاب ہمیں ملی تو سب کتابوں سے اعلیٰ، اور نبی ملا تو سب نبیوں سے اعلیٰ، اور یہ ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں. میں پوری عالم اسلام کو اس بات کی کہوں گا. اور اسی والے سے کل گل باجوہ 116 میں ہم نے یہاں کے چوئی شہباز باجوہ صاحب اور علامہ صاحب سے مل کر یہ بات کی ہے کہ آپ اس حوالے سے اعلان کریں کہ ہم صبح انشاءاللہ العزیز بعد از نماز جمعہ یہ ایک احتجاجی ریلی کا اعلان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم سویڈن تک یہ پیغام پہنچائیں گے کہ ساری عالم اسلام اس بات پر متفق ہے کہ ہمارے نبی اور قرآن مجید کی شان میں گستاخی بالکل ہمیں منظور نہیں ہے. تو میں اس عمل کی پرزور مذمت کرتا ہوں، اور ہم سب عالم اسلام کو کہنا چاہتا ہوں کہ ان کا بائیکاٹ کیا جائے، سیاسی، معاشی، اقتصادی، ہر طرح ان کا یہ کیا جائے. اور پچھلے دنوں جیسا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان، سابق پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب جب یونائٹڈ نیشن میں گئے تو انہوں نے یہ بات کہی کہ دی پروفٹ لیوز ان اے ہارٹ. پھر انہوں نے کہا کہ ہمارے نبی ہمارے دلوں میں بستے ہیں، اور جب تم ان کی شان میں گستاخی کرتے ہو ہمارے دلوں کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ بات ان کو سمجھ پتہ نہیں کیوں نہیں آتی کہ جب یہ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کی شان اور بلند ہو جاتی ہے. عالم اسلام اس بات پر متفق ہے، اور عالم اسلام یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ ہمیشہ کی طرح ہمارے نبی اور قرآن مجید کی شان میں گستاخی ہمیں بالکل منظور نہیں. کل انشاءاللہ ہم احتجاجی مظاہرہ کریں گے، اس کا بھی آپ کو سارا کچھ اس حوالے سے بھی آپ کو بتاؤں گا، وہ ریلی کی بھی کوریج دکھاؤں گا. تو اسی والے سے آپ اجازت دیں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز اور ولاگ کے حوالے سے سارا کچھ آپ تک پہنچتا رہے.